अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्लाह हम सबको अपनी हिफ्ज़ व मान में रखे, हमारी दुआएं कबूल फरमाए, हमारी मदद फरमाए और वो तमाम चीज़ें जो हमें तकलीफ़ देती हैं हमारे सरों पे से टाल दे। आमीन सुमा आमीन। जब हम तकलीफ़ों और परेशानियों में घिरे होते हैं और अल्लाह की मदद ज़ाहिर होने वाली होती है तो ये निशानियां ज़ाहिर होने लगती हैं। और इसमें कोई शक नहीं कि उस वक्त इंसान का दिल इतना थका होता है कि वो अल्लाह की मदद का मुंतज़िर होता है। और तब हम शिद्दत से चाहते हैं कि कोई ऐसा इशारा जाहिर हो कि हमारा दिल मुतमईन हो जाए कि हमारी जिंदगियों के रास्ते भी हमवार होने वाले हैं। और इसी से रिलेटेड अल्लाह ताला ने सूरह यूनुस में फरमाया है कि तुम्हारा रब चाहता है कि तुम्हारे साथ आसानी का मामला करे और तुम लोगों की बातों का दुख ना किया करो, गम ना किया करो, क्योंकि तमाम तर गलबा किसका है? अल्लाह का है। और उस पर हर एक चीज आया है। जो कुछ गुजर चुका है, जो कुछ चल रहा है और जो कुछ आने वाला है, वो सब रब्बुल इज्जत पर रोशन है। याद रखिए कि अगर हमारी जिंदगियों के चंद औराक खराब हो गए हैं, यानी आपकी जिंदगियों की जो किताब है उसमें कुछ पेजेस ऐसे चल रहे हैं जिससे आपको लगता है कि आपकी जिंदगी खराब हो गई है, आप डिप्रेशन में जा रहे हैं, बेसुकून होने लगे हैं, तो याद रखिए कि जिंदगी का कोई फेस खराब होने का हरगिज यह मतलब नहीं होता कि पूरी की पूरी जिंदगी खराब हो गई है। क्योंकि अल्लाह ने सूरह कहफ में ये बात फरमाई है, वाज़ा की है कि तुम्हें तुम्हारे हाल पर छोड़ा नहीं गया। और एक मोमिन का एतमाद असबाब दुनिया पर नहीं होता। और अल्लाह खुद फरमाता है कि तुम जहां कहीं भी होते हो अल्लाह तुम्हारे साथ होता है। और ये सबसे बड़ी निशानी है जो अक्सर लोगों को फील होती है जब वो किसी तकलीफ में होते हैं, हार चुके होते हैं अपनी तकलीफों को, मायूस हो चुके होते हैं, तो कहीं ना कहीं उन्हें ये रोशनी की किरण जरूर नजर आती है जहां पे उन्हें ये महसूस होता है कि अल्लाह ताला उनके साथ है और उन्हें अकेला नहीं छोड़ रहा। और जिस इंसान का ये यकीन कायम हो जाता है उसका जमीन और आसमान का फर्क कायम हो जाता है। क्योंकि हमारे लिए बेसिकली ये बात जायज ही नहीं कि हम अल्लाह की रहमत से मायूस हों, चाहे किसी के गुनाह कितने ही बड़े क्यों ना हों। अक्सर लोग अल्लाह की तरफ लौटने से पहले ये सोचते हैं कि पता नहीं उन्हें कितना परफेक्ट होना होगा, पता नहीं उन्हें कितना दूध का दूल्हा बनना पड़ेगा, तब अल्लाह ताला जाकर उन्हें कबूल करेगा और उनकी दुआएं कबूल करेगा या फिर ही उन्हें पसंद करेगा। जबकि ऐसा हरगिज नहीं है। याद रखिए कि अल्लाह ताला को वो लोग पसंद हैं जो गिरते हैं, फिर उठते हैं, हार नहीं मानते और आगे बढ़ने की कोशिश में लगे रहते हैं, चाहे उनसे कितनी ही गलतियां क्यों ना सरजद हो। इसी तरह वो इंसान जिससे बार बार गुनाह सरजद होते हैं लेकिन वो बार बार अल्लाह ताला से माफी मांगता है, वो गिरता पड़ता अल्लाह की तरफ पहुंचता है, चाहे वो कितना ही मैला क्यों ना हो, कितना ही गुनाहों से भरा हुआ क्यों ना हो, फिर भी वो अपने रब की रहमत से मायूस नहीं होता और वो ये जानता है कि वो कितने ही गुनाह क्यों ना कर ले, माफी मांगने पर, इस्तगफार करने पर उसका रब उसको माफ जरूर कर देगा। ये बात याद रखिए कि वो इंसान उस इंसान से बहुत बेहतर है जो बार बार अल्लाह की तरफ जाने की कोशिश करता है, जबकि वो इंसान जो अल्लाह के करीब भी होता है लेकिन फिर भी अल्लाह को याद नहीं करता, वो इंसान जिससे गुनाह सरजद होते हैं लेकिन वो बार बार अपने रब से माफी मांगता है, उसके सामने गिड़गिड़ाता है, रोता है, अपनी ख्वाहिशात का इजहार करता है, अपनी हाजात का इजहार करता है, जबकि वो इंसान जो कि एक आम गुनाहों से ऐसी जिंदगी गुजारा है कि वो गुनाह भी नहीं कर रहा लेकिन वो फिर भी अल्लाह को याद नहीं करता, क्योंकि उसे लगता है कि जब वो गुनाह ही नहीं कर रहा तो उसे अल्लाह ताला से रुजू करने की क्या जरूरत है। ऐसा इंसान अल्लाह को पसंद नहीं। अल्लाह को वही इंसान पसंद है जो गुनाहों के बावजूद, गुनाह करने के बावजूद अल्लाह से रुजू करता है, माफी मांगता है, इस्तगफार करता है और अल्लाह के पसंदीदा बंदों में शामिल होने की कोशिश करता है। बदकिस्मत होते हैं वो इंसान जो ये सोचते हैं कि अल्लाह शायद हमसे नफरत करता है क्योंकि हम गुनाहगार हैं, हमसे तो गुनाह सरजद हुआ है, तो अल्लाह ताला हमें क्यों माफ करेगा, वो तो हमसे नफरत करता होगा। जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं, सब कुछ इसके बरअक्स है। याद रखिए अल्लाह ताला ने हमें अशरफुल मखलूकात बनाया है और वो हमें बहुत पसंद करता है, वो कभी हमसे नफरत नहीं कर सकता। ये इंसान ही होता है जो इंसान से और खुद से नफरत करता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत कभी अपने बंदों पर जुल्म नहीं करता। ये इंसान ही होता है जो खुद पर और दूसरों पर जुल्म करता है। क्योंकि जिन लोगों को ये मालूम होता है कि हमारा रब अल्लाह है, वो जानते हैं कि वो जितनी मर्जी ऊंचाई से नीचे गिर जाएं, चाहे जितने ही गुनाह क्यों ना कर लें, अल्लाह उनके साथ है, उनकी मदद फरमाएगा और उन्हें माफ भी करेगा, उनकी इस्तगफार कबूल करेगा।
انہیں ماضی کی اور مستقبل کی فکر نہیں ہوتی، بلکہ ان لوگوں کو کسی چیز کا خوف نہیں ہوتا، کیونکہ انہیں معلوم ہوتا ہے کہ اللہ ان کے ساتھ ہے، اللہ ہے نا، وہ سب سنبھال لے گا۔ یہ بات یاد رکھیے کہ ہمارا یقین ہی ہوتا ہے جو ہمارے لیے راستے کھولتا ہے۔ اگر آپ کے اندر یقین اور توکل نہیں ہے تو یاد رکھیے کہ آپ کا کوئی کام آسان نہیں ہو سکتا، آپ کی کوئی دعا قبول نہیں ہو سکتی۔ وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ یہ سب تو نصیب کی باتیں ہیں، ہمارے نصیب میں ہی سختی لکھی ہے، تو یہ بات یاد رکھیے کہ جو لوگ نصیب سے زیادہ اللہ پر توکل رکھتے ہیں، یقین رکھتے ہیں، ان کے نصیب بہت بلند ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے نصیبوں کو بلند کرتا ہے۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت خوبصورت بات کہی، اور انہوں نے فرمایا کہ اگر تم اپنی ضرورتیں اپنے رب سے مانگو، یہاں تک کہ اگر جوتے کا تسمہ بھی ٹوٹ جائے تو وہ بھی اللہ سے مانگو۔ یہاں پر جوتے کا تسمہ ٹوٹنے سے مراد لی گئی ہے کہ اپنی چھوٹی سی چھوٹی ضرورت، چھوٹی سی چھوٹی حاجت کے لیے بھی صرف اللہ کے آگے ہاتھ پھیلاؤ اور مایوس نہ ہو، کیونکہ اس میں کوئی شک نہیں کہ تمام تر بھلائیاں، تمام تر اختیارات اللہ رب العزت کے ہاتھ میں ہیں۔ لیکن مسئلہ تب آتا ہے جب ہم لوگوں سے توقع کرتے پھرتے ہیں کہ یہ لوگ ہمارا احساس کریں گے، یہ لوگ ہمیں توجہ دیں گے، تو یہ بات جان رکھیے کہ لہروں کے ساتھ لاشیں بہا کرتی ہیں، تیراک نہیں، کیونکہ یہ بات صاف واضح ہے قرآن میں کہ جن لوگوں نے اللہ کو چھوڑ کر دوسرے لوگوں کو اپنا مددگار بنا رکھا ہے اور ان سے امیدیں جوڑ رکھی ہیں، تو اس انسان کی مثال اس مکڑی جیسی ہے جو گھر تو بناتی ہے، لیکن سب سے کمزور گھر اس مکڑی کا ہوتا ہے۔ کیونکہ ہمیں یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اللہ کی مشیت ساری مشیتوں پر غالب ہے، یہاں تک کہ جو چیز اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے بنائی ہے اس دنیا میں، وہ چیزیں خود آپ کو تلاش کر کے آپ تک پہنچیں گی۔ آپ کو صرف اتنا کرنا ہے کہ آپ کو اس بات کا یقین رکھنا ہے کہ وہ چیزیں، وہ حاجتیں آپ کو مل کر رہیں گی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو اللہ کی مدد ملے تو یاد رکھیے کہ اللہ کا امان ڈھونڈیں، وہ جگہ ڈھونڈیں جہاں پر آپ کو راحت محسوس ہو، ان راستوں پر چلنا شروع کریں جہاں سے آپ کو اللہ ملے گا، اور اگر آپ ایک قدم صرف اللہ کی طرف بڑھائیں گے تو یاد رکھیے اللہ کا نور، اللہ کی رحمت آپ تک دوڑ کر آئے گی۔ آپ اللہ کو یاد رکھیں گے تو اللہ آپ کو یاد رکھے گا، اور اس میں کوئی شک نہیں۔ یاد رکھیے کہ یہ دنیاوی آسرے ہمارے کسی کام نہیں آئیں گے، یہ اللہ ہی ہے جو ہمیں اسباب پرووائڈ کرنے والا ہے، جو ہمیں اسباب دینے والا ہے، کیونکہ اسباب اللہ تعالیٰ کے محتاج ہیں۔ رائے پر، ہم وسائل پر اپنے تمام یقین رکھ کر بیٹھ جاتے ہیں سوائے اللہ کے۔ ہمیں لگتا ہے کہ یہ موقع اگر ہمیں مل گیا تو ہی ہمیں مال ملے گا، تو ہی ہمیں پیسہ ملے گا، تو ہی ہمیں عزت ملے گی، لیکن ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ یہ سب دینے والا صرف اللہ ہے۔ ہم انسان تبھی اپنی زندگیوں میں کامیاب ہو سکتے ہیں جب ہم اپنے دل میں ایک بڑی جگہ اللہ کو دیں گے، اللہ کی عبادت کو دیں گے، اور گہرا یقین رکھیں گے کہ اللہ کے سوا ہمیں کسی اور کی ضرورت نہیں، یہاں تک کہ وہ تمام حاجات، وہ تمام ضروریات جو آپ کے دل و دماغ میں ہیں، اگر آپ انہیں اللہ سے بڑھ کر چاہتے ہیں، ایسا ہونا نہیں چاہیے، لیکن اگر ایسا ہے تو یاد رکھیے کہ وہ آپ کی حاجات کبھی پوری نہیں ہوں گی، اور اگر وہ پوری ہو گئی، وہ چیزیں آپ کو مل بھی گئیں، تو یاد رکھیے ان سے آپ کو کوئی نفع حاصل نہیں ہوگا۔ اس لیے ہمیشہ اللہ کی محبت کو اور اللہ کی چاہت کو ہر حاجت سے بڑھ کر اپنے دل میں رکھیے۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ آپ سے باتیں کرے، آپ کی دعائیں قبول کرے اور آپ کی حاجات پوری کرے، تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے روزانہ اللہ سے باتیں کرنی ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ کوئی دن ایسا ضرور آئے جب اللہ آپ کی باتوں کا جواب دینا شروع کر دے، اور پھر آہستہ آہستہ تمام راستے کھلنے لگیں گے، قائم ہونے لگیں گے، اور آپ کو جواب نظر آنے لگے گا، آپ کو سب کچھ صاف دکھائی دینے لگے گا، آپ کو نظر آنے لگے گا کہ آپ کی دعائیں قبول ہو رہی ہیں، اور چلتے چلتے یوں ہی انشاءاللہ آپ کو وہ سکون بھی ملنے لگے گا جو آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو مل جائے۔ آپ کی زندگی آسان ہونے لگے گی، آپ کی زندگی میں انشاءاللہ خوشیاں آنے لگیں گی، آپ پر ظاہر ہو جائے گا کہ اب آپ تک اللہ کی مدد پہنچنے والی ہے، کیونکہ جب اللہ کی مدد آنے والی ہوتی ہے تو اسی طرح اللہ تعالیٰ سب سے پہلے اس انسان کو اپنے قریب کرتا ہے، اور جب وہ انسان قریب ہو جاتا ہے تو اللہ اس کے لیے راستے بنانا شروع کرتا ہے، اس کے لیے اسباب بنانا شروع کرتا ہے، ذرائع بنانا شروع کرتا ہے، اور اسی طرح اللہ تعالیٰ بہترین وسیلے بنا کر آپ کے لیے مدد کا انتظام کرے گا انشاءاللہ۔ میں نے اپنی بہت سی ویڈیوز میں ایسی بہت ساری دعائیں بتائی ہیں، بہت سے اذکار بتائے ہیں جو آپ دعا مانگنے سے پہلے کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ
دن اور رات کے ایسے کئی اذکار بتائے ہیں جن کے ذریعے آپ اپنی دعائیں قبول کروا سکتے ہیں. اسی لیے کوشش کریں کہ آپ ان تمام اذکار کو اپنی ڈیلی لائف میں شامل کریں. اللہ ہم سب کا مددگار ہو اور ہم سب کو اپنی رحم و کرم کے سائے تلے رکھے. آمین ثم آمین.